बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। देखने वालों, सुनने वालों और सोचने वालों को सलाम। हज़रात गिरामी, मेरी किताब हदीस अजम के बारे में मेरा एक इंटरव्यू यूट्यूब पर आ चुका है। किताब की अभी ओपनिंग भी नहीं होने पाई, लेकिन जिन दोस्तों के हाथों तक ताल्लुकात की बिना पर, ज़ाती ताल्लुक़ की बिना पर किताब पहुंची है, उनमें से अक्सर लोगों का ये कहना है कि किसी इंटरव्यू के सवाल जवाब की अपनी एक अहमियत होती है, लेकिन वो इंटरव्यू किताब का अहाता नहीं करता। मुनासिब होगा कि किताब का पेश लफ्ज़ भी पेश कर दिया जाए, जो किताब में नक्श फरियादी के उन्वान से दर्ज है। और नक्श फरियादी से मुराद उम्मत की वो फरियाद है जो उम्मत की नैया को डुबोने वालों के खिलाफ उम्मत के सामने पेश की गई है। सो नक्श फरियादी या हदीस अजम का जो दीबाचा मुकदमा या पेश लफ्ज़ है, उसका हम आगाज़ करते हैं। 21वीं सदी के रवां अशरे में कुर्रे ज़मीन पर जो 6 अरब से ज़ायद इंसान हैं, इनमें 1 अरब से ज़्यादा वो मुसलमान हैं जो अपने अहद तश्कील में अददी एतबार से कलील और अमली एतबार से जलील समझे जाते थे, और उनका इसमें अलम उम्मत था। लेकिन अपनी तश्कील के इस तवील ज़माने से गुज़रने के बाद आज उसी उम्मत के अफराद का ये हजूम सरशुमारी में दुनिया की हर कौम से बरतर और सलाहियत कारी में हर कौम से फरोतर नज़र आता है। वाह हसरता कि जिस उम्मत के कमाल का ज़माना सिर्फ 30 बरस पर मुहीत रहा है, उस उम्मत के ज़वाल का फसाना 1400 साल पर फैला हुआ है। और उस पर भी मुस्तज़ाद ये है कि सदियों के इस दौरानिए में इसकी तादाद जितनी बहम हुई है, इसकी इस्तेदाद इतनी ही कम हुई है। ताहम इस नागवार सूरत हाल का खुशगवार पहलू ये ज़रूर है कि इस दौरे महशर में जिन अरबाब फ़िक्र ने उम्मत के इब्तदाई उरूजो कमाल और इसके इर्तकाई इल्मी व अमली ज़वाल पर गौर फरमाया है, इन सब के सामने वही एक जवाब आया है जो गुज़श्ता सदी में अल्लामा इक़बाल ने याद दिलाया है, यानी वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और हम ख़ार हुए तारिक कुरान होकर। बेसत नबी के बाद जिन लोगों ने नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और कुरान की दावत को कबूल किया था, उनकी तादाद 2, 10, 10,000 रही या खुतबा हज्जतुल विदा के मौके पर 1 लाख से मुतजावज़ भी हो गई, तो तादाद की इस कमी और बेशी के बावजूद इन सारे अदवार में वो एक उम्मत थे। लेकिन 30 साल बाद जब कुरानी अहकामात की जगह इंसानी रवायात आ गई, तो कुरान का वो सांचा टूट गया जिसमें उम्मत का जस्द मुत्तहिद महफूज था। नतीजतन कुरान का पैगाम और उम्मत का नाम पस मंज़र में चला गया। रवायत के फ़िरक़े और रवायती फ़िरक़े मंज़र पर आ गए। कुरान की रोशनी से निकलने और रवायात की तारीकी में आने के बाद उम्मत के मुकाबले में अहले रवायत का जो पहला रवायती फ़िरक़ा तैयार हुआ, उसको शिया उला, दूसरे को शिया तफ़ज़ीलिया, तीसरे को शिया सबीया और चौथे को शिया गुलात का नाम दिया गया। इसमें कुरान, इसमें मोहम्मद, इसमें असहाब मोहम्मद और इसमें उम्मत से महरूम होने वाले ये सारे फ़िरक़े अपने वजूद को जायज़ बनाने के लिए
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک جلیل القدر صحابی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے منسوب ہو کر شیعان علی کہلانے لگے۔ ان فرقوں میں پہلا فرقہ ان تمام روایات پر ایمان و یقین رکھتا تھا جو روایات اصحاب محمد کی فضیلت میں کوئی راوی بناتا اور سناتا تھا۔ دوسرا فرقہ ان روایات کو معتبر سمجھتا تھا جو حضرت علی کی فضیلت ثابت کرتی تھیں۔ تیسرا فرقہ ان روایات کا دلدادہ تھا جن میں حضرت علی کی مدح اور ان کے معاصرین کی قدح موجود ہوتی تھی۔ اور چوتھا فرقہ ان روایات کو پسند کرتا تھا جن میں حضرت علی کی محبت اور ان کے رفقاء کی نفرت کا کوئی ایسا مشترک مضمون ہوتا تھا جس میں بقدر ظرف مبالغہ اور بقدر ضرورت غلو بھی شامل ہوتا تھا۔ ان فرقوں میں صرف یہ فرق تھا کہ آخری تین فرقے اپنی پسند کی روایات قبول کرتے تھے، لیکن پہلا فرقہ ہر قسم کی روایات جمع کرتا تھا۔ کثرت روایات کا حامل یہ فرقہ کچھ عرصے تک تو شیعہ اولیٰ ہی رہا، لیکن کچھ زمانے کے بعد شیعہ مخلصین کہلانے لگا۔ پھر مزید کچھ عرصے بعد اس نام سے بھی اس کا دل بھر گیا تو اس نے اپنا نیا نام اہل سنت والجماعت رکھ لیا، اور دیگر تین فرقے اپنے پہلے نام شیعہ پر قائم رہے، لیکن ماہیت کے اعتبار سے یہ چاروں فرقے شیعہ تھے۔ قرآن کریم کو ایک تحریف شدہ کتاب تصور کرنے، حضرت علی کو وصی رسول قرار دینے، متع کو حلال گرداننے، تقیہ کو جائز جاننے، رسالت کے خدا ساز نور کے مقابلے میں اپنی خانہ ساز امامتوں کے چراغ جلانے، منصب نبوت کے خلاف زبان چلانے، حرم نبوت پر کلوخ اندازی کرانے، اصحاب محمد کے ناموس و نسب کو مشکوک بنانے اور ان کو مرتد و جہنمی بنانے ثابت کرانے والی روایات کا پڑھنا پڑھانا ان چاروں فرقوں کے عقائد مشترک کا علم مشترک تھا۔ ان فرقوں کے جن عقائد مشترک کا ہم نے ذکر کیا ہے، ان عقائد پر روز اول ہی سے ان کا اتفاق رہا ہے، اور جو لوگ ان کے اس اتفاق سے متفق نہیں ہوئے یا جن لوگوں نے ان فرقوں میں آنے کے بجائے امت میں رہنا پسند کیا، ان نوزائیدہ فرقوں نے امت کے ان طبقوں کو پہلے تو خارجی و معتزلی، جبری و قدری اور وحیدی و مرجی وغیرہ کے ناموں سے موسوم کیا، پھر ان کے خلاف سب و شتم کی ایک ایسی منظم تحریک چلا کر ان کے نام اور کام کو ایک گالی بنایا، اور سب سے آخر میں اپنی روایات کے تیروں اور اقتدار کی تلواروں سے ان سب کو فنا کے گھاٹ اتار کر امت کی مسند ارشاد پر قابض ہو گئے۔ فرقہ بندی کے اس کار نابکار کا وہی انجام ہوا جو ہونا تھا۔ خلفائے اسلام جو انصاف دہی کے لیے مساجد میں آ کر لوگوں کے مسائل سننے اور فیصلے سنانے پر مامور ہوتے تھے، وہ اپنی حرم سراؤں میں محصور ہو گئے، اور ان کے خدمت گزار غلام گردشوں سے نکل کر مسجدوں میں آ گئے۔ مسجد کی جس عظیم الشان عدالت میں صلاۃ قرآن کی تدبیر ہوتی تھی، وہاں پر اعمال عجم کی تکبیر ہونے لگی۔ مسجد کے جس مرکز سے مجاہد کی للکار بلند ہوتی تھی، وہاں سے مؤذن کی پکار بلند ہونے لگی۔ مسجد کے جس حصار میں صف بستہ غازی کھڑے ہوتے تھے، وہاں پر 10 بستہ نمازی کھڑے رہنے لگے، اور مسجد کے جس محراب میں ہر بلادوف کا انتظام ہوتا تھا، وہاں پر ضرب ہو کا اہتمام ہونے لگا۔ اسلامی خلافت بے زور اور مجوسی امامت موزور ہو گئی۔ اہل مسند اہل اسلام کی طاقت سے محروم ہو گئے، اور اہل مسجد اسلام اور اہل اسلام کے نمائندے بن گئے، کیونکہ خلافت نے محراب مسجد میں امامت کا جو پودا لگایا تھا، وہ مجوسی طاقتوں کی آبیاری سے ایک تناور درخت بن گیا۔ اس کے سائے میں حدثنا و اخبرنا کی روایت سازی ہونے لگی۔ مجوسی خطیبوں کے خطبے، مجوسی اماموں کے فیصلے اور مجوسی فقیہوں کے فتوے سے
इस रवायत के जहर को करिया बकरिया फैलाने लगा, जिससे करिया बकरिया फ़िरक़े पैदा हुए और हर फ़िरक़ा मुस्लिम ममलिकत में अपने अपने फ़िरक़े के खानासाज मज़हब के नफाज का मुतालबा लेकर उठ खड़ा हुआ। हज़रात गिरामी, हदीस अजम के इस मुकदमे का इब्तदाई हिस्सा हम यहाँ पर ख़त्म करते हैं। इसके बाद का हिस्सा इंशाअल्लाह अगली किस्त में पेश किया जाएगा।